अस्सलामुअलैकुम और खैर मुकद्दम है आप सबका हमारे चैनल के एक नए निहायत ही जज्बाती और बहुत ही गहरे मौजू पर मबनी वीडियो में। आप सबके मुसलसल इसरार पर आज हम एक ऐसे राज को खोल कर रख देंगे जिसका जिक्र करना भी अक्सर लोग पसंद नहीं करते, लेकिन इसकी हकीकत से नजरें चुराना भी मुमकिन नहीं है। जी हाँ, आपने थंबनेल पर बिल्कुल ठीक पढ़ा। आज की हमारी बहस का मरकज़ व महवर वो है जिसे आम जुबान में काला जादू या ब्लैक मैजिक कहा जाता है, और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इस मौजू पर आपको ऐसा मुकम्मल इस्लामी तालीमात से भरपूर और बिल्कुल नए अंदाज का मवाद कहीं और नहीं मिलेगा। मैं जानता हूं कि बहुत से लोग ये सोचते होंगे कि आज के जदीद दौर में ये सब महज कहानियां हैं, पुराने ज़माने की बातें हैं, लेकिन मेरा काम है आपको हक़ाइक़ से आगाह करना। और हकीकत ये है कि ये एक ऐसी ताकत है जिसका वजूद हमारी इल्हामी किताब कुरान मजीद में वाज़ेह तौर पर बयान किया गया है। हम आज सिर्फ जादू की बात नहीं करेंगे, बल्कि इसकी मुकम्मल ताकत, इसकी अलामात को जांचने का तरीका और सबसे अहम बात, कलामे इलाही की रोशनी में इसके मुकम्मल और यकीनी तोड़ इलाज पर भी तफसील से रोशनी डालेंगे, जो एक नए अंदाज में पेश किया जाएगा, जो आपके दिलो दिमाग को तस्कीन बख्शेगा। बस आपसे गुजारिश है कि इस पूरी वीडियो को आखिर तक मुकम्मल तवज्जो से देखना है, क्योंकि हो सकता है ये मालूमात आपकी या आपके किसी प्यारे की ज़िंदगी को किसी बड़ी मुसीबत से बचा ले। तो आइए एक गहरी सांस लें और शुरू करते हैं ये रूहानी सफ़र। सबसे पहला और अहम तरीन सवाल जो हर कोई पूछता है वो यही है, क्या वाकई काला जादू होता है? तो दोस्तों, इस सवाल का जवाब इस्लाम की बुनियादी तालीमात और कुरान की वाज़े आयात की रो से हाँ है। कुरान पाक में सिहर यानी जादू का जिक्र ना सिर्फ मौजूद है, बल्कि इसके नुकसानात और इसकी महदूद ताकत को भी बयान किया गया है। ये जादू बुनियादी तौर पर शैतानी क़ुव्वतों और जिन्नात की मदद से किया जाता है, और ये एक बहुत बड़ा गुनाह, बल्कि इस्लाम में इसे कुफ्र तक करार दिया गया है। लेकिन यहाँ एक बहुत ज़रूरी बात समझने की है, जादू की ताकत कितनी होती है। बाज़ लोग समझते हैं कि जादू हर चीज़ बदल सकता है, तकदीर पर काबू पा सकता है, जो कि एक गलत फहमी है। याद रखिए, जादू की ताकत महदूद है और ये सिर्फ अल्लाह के हुक्म से ही किसी पर असरअंदाज हो सकता है। कुरान मजीद में हमें बताया गया है कि जादू की सबसे बड़ी और ख़तरनाक ताकत ये है कि वो मियाँ बीवी के दरमियान नफ़रत और जुदाई पैदा कर सकता है। इससे ज़्यादा इसके पास कुछ नहीं है। ये इंसान को बीमार कर सकता है, कारोबार में रुकावट डाल सकता है या ज़हनी परेशानी में मुब्तला कर सकता है, लेकिन ये किसी की रूह को कब्ज़ नहीं कर सकता और ना ही किसी की मौत का यकीनी सबब बन सकता है, क्योंकि ये सब खालिस्तन अल्लाह के इख्तियार में है। इसलिए जादू से डरने की बजाय उस हस्ती से डरना चाहिए जिसके हुक्म के बगैर जादू का एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। अब आते हैं एक निहायत अहम हिस्से की तरफ। हम कैसे जानें कि हम पर या हमारे किसी प्यारे पर किसी ने जादू करवा रखा है? चूँकि जादू कोई ज़ाहिरी बीमारी नहीं है, इसलिए इसकी अलामात भी आम तिब्बी मसाइल से बिल्कुल मुख्तलिफ होती हैं। इन अलामात को जांचने के लिए आपको किसी मेडिकल लैब की नहीं, बल्कि गहरी बसीरत की ज़रूरत है। काले जादू की अहम अलामात। नंबर 1, दीन से अचानक दूरी और नफ़रत। सबसे पहली और वाज़ेह निशानी ये है कि जादू से मुतासरा शख्स नमाज, कुरान की तिलावत या अल्लाह के ज़िक्र से शदीद नफ़रत महसूस करने लगता है। जैसे ही वो तिलावत सुनता है, उसे बेचैनी, गुस्सा या शदीद सर दर्द होने लगता है। नंबर 2, गैर तिब्बी जिस्मानी शिकायत। डॉक्टरों के पास जाने के बावजूद भी कोई बीमारी पकड़ी न जा सके, या मुसलसल सर में दर्द रहना, कंधों या कमर में बोझ महसूस होना, या जिस्म के किसी खास हिस्से में बग़ैर किसी तिब्बी वजह के दर्द रहना। नंबर 3, अज़दवाजी ज़िंदगी में नागवार तब्दीलियाँ। अगर मियाँ बीवी जो पहले बहुत प्यार से रहते थे, अचानक एक दूसरे को देखने के भी रवादार ना रहें, बात बात पर बग़ैर किसी वजह के शदीद झगड़े हों, तो ये भी जादू की एक बड़ी अलामत हो सकती है, जो कि अल्लाह की पनाह मांगने का एक सबब है। 4, खौफनाक और मखसूस ख्वाब। बार बार सांपों, कुत्ते, बिल्लियों या तारीक जगहों के ख्वाब देखना, या ऐसे लोग नजर आना जो आपको धमका रहे हों या आप पर हमला कर रहे हों। 5, कारोबारी रुकावटें। अच्छा चलता कारोबार अचानक ठप हो जाए, या कोई भी काम शुरू करने से पहले या ऐन वक्त पर ख़राब हो जाए। 6, ज़हनी और जिस्मानी सुस्ती। काम काज में दिल ना लगना, हर वक्त थकावट महसूस करना, हालांकि जिस्मानी तौर पर आप आराम कर चुके हों। याद रखें, ये तमाम अलामात आम जिंदगी के दबाव की वजह से भी हो सकती हैं, लिहाजा फ़ौरन किसी को जादूगर करार देने के बजाय रूहानी और तिब्बी दोनों तरह से जांच करवाना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर आपको इनमें से कई अलामात का गहरा एहसास हो रहा है, तो फिर वक्त आ गया है कि हम इसके सबसे ताकतवर तोड़ यानी कलामे इलाही से इलाज की तरफ बढ़ें।
اور اب ہم آ گئے ہیں اس ویڈیو کے سب سے زیادہ اہم اور طاقتور حصے کی طرف، جہاں میں آپ کو قرآن مجید سے وہ مکمل، پر اثر اور یقینی توڑ بتاؤں گا جو ہر قسم کے جادو کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ دوستو، جادو ایک شیطانی طاقت ہے، اور شیطانی طاقت کو ختم کرنے کی سب سے عظیم طاقت صرف اور صرف اللہ کے کلام میں ہے۔ جادو کا مکمل قرآنی توڑ، طریقہ رقیہ شریعہ۔ یہ عمل جسے رقیہ شریعہ کہا جاتا ہے، کسی عامل کے پاس جانے سے کہیں زیادہ طاقتور اور محفوظ ہے۔ میں آپ کو ایک نیا اور مکمل طریقہ بتاتا ہوں، یقین اور اخلاص کا پہلا قدم۔ سب سے پہلے آپ کو یہ یقین کامل رکھنا ہے کہ شفا صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اس کا کلام ہی سب سے بڑی ڈھال اور علاج ہے۔ اپنے دل سے ہر قسم کا شک نکال دیں۔ جب آپ خالص نیت اور یقین کے ساتھ اللہ کے کلام کو پڑھیں گے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ 2. تیاری اور عملی قدم۔ پاک صاف ہو جائیں، وضو کریں اور ایک گلاس یا بوتل میں پینے کا صاف پانی لیں۔ اب اپنی ہتھیلیوں کو جوڑ کر منہ کے قریب کریں اور مکمل خشوع و خضوع کے ساتھ درج ذیل آیات پڑھ کر پانی پر دم یہ ہلکا سا پھونکنا کریں۔ سورۃ الفاتحہ پہلی بار پڑھنا۔ یہ سورت ہر بیماری اور پریشانی کے لیے شفا ہے۔ اسے کامل یقین کے ساتھ ایک بار پڑھیں۔ آیت الکرسی، سورۃ البقرہ، آیت نمبر 255۔ یہ آیت عرش کے نیچے کے خزانوں میں سے ہے اور جنات و شیاطین کے خلاف سب سے بڑی ڈھال ہے۔ اسے ایک بار پڑھیں۔ سورت یونس کی آیات، آیت 81-82 اور سورت طٰہٰ کی آیات، آیت 68-69۔ یہ وہ آیات ہیں جن میں جادو کو باطل کرنے کا واضح ذکر ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں جادوگروں کا جادو ناکام ہوا تھا۔ ان آیات کو باقاعدگی سے پڑھیں۔ آخری 3 صورتیں، المعوذات، سورت اخلاص، قل هو اللہ احد، سورت فلق، قل اعوذ برب الفلق، اور سورت الناس، قل اعوذ برب الناس۔ یہ تینوں صورتیں خصوصی طور پر ہر قسم کے شر، حسد اور جادو سے پناہ کے لیے نازل کی گئی ہیں۔ ہر صورت کو 3 مرتبہ پڑھیں۔ ہر بار پڑھنے کے بعد آپ نے اپنی ہتھیلیوں پر ہلکا سا پھونکنا ہے اور پھر ان ہتھیلیوں کو اپنے جسم پر جہاں تک ہاتھ پہنچے ملنا ہے۔ یہی عمل آپ نے پانی پر بھی کرنا ہے جسے آپ نے علاج کے لیے رکھا ہے۔ 3. استعمال کا طریقہ۔ یہ دم کیا ہوا پانی دن میں کم از کم 3 بار پئیں اور کوشش کریں کہ نہار منہ بھی ضرور پئیں۔ اس دم کیے ہوئے پانی سے روزانہ نہائیں۔ نہانے سے پہلے ایک بالٹی میں تھوڑا سا پانی ملا لیں۔ یہ عمل جادو کے اثرات کو جسم سے باہر نکالنے میں مدد کرتا ہے۔ یہ عمل کم از کم 7 دن تک یا جب تک آپ کو مکمل سکون نہ مل جائے جاری رکھیں۔ 4. مستقل حفاظت کا قلعہ۔ جادو سے بچاؤ کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ شیطانی طاقتوں کے لیے ایک مستقل قلعہ بنا لیں۔ یہ قلعہ بنتا ہے روزانہ کی اذکار اور عبادات سے۔ صبح و شام کی مسنون دعاؤں، خاص کر سونے سے پہلے آیت الکرسی اور المعوذات، آخری 3 صورتوں کو پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ فجر اور مغرب کی نماز کے بعد کا وقت، جسے علماء حفاظتی وقت کہتے ہیں، اس میں یہ اذکار آپ کو ایک مضبوط حفاظتی حصار میں لے لیتے ہیں جس میں کوئی شیطانی قوت داخل نہیں ہو سکتی۔ اس بات پر یقین رکھیں کہ جادو کی طاقت کتنی ہی کیوں نہ ہو، اللہ کے کلام اور اس کے ذکر سے زیادہ طاقتور کوئی چیز نہیں۔ اللہ کا کلام اس کے سامنے ایک آگ کے گولے کی مانند ہے جو ہر قسم کے سحر کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے۔ آج ہم نے ایک ایسے موضوع کی گہرائی میں جھانک کر دیکھا جو اکثر لوگوں کو پریشان رکھتا ہے۔ ہم نے یہ جانا کہ جادو کی حقیقت کیا ہے، اس کی طاقتیں کیا ہیں، اس کی علامات کو کیسے پہچان سکتے ہیں، اور سب سے اہم، کلام الہی کی روشنی میں اس کا مکمل اور پر اعتماد توڑ کیا ہے۔ یاد رکھیں، اس دنیا میں ہر مشکل کا حل قرآن میں موجود ہے، بس ہمیں یقین اور صحیح راستے کی ضرورت ہے۔ اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں، روزانہ کی عبادات کو ترک نہ کریں اور اللہ پر کامل بھروسہ رکھیں، کیونکہ یقین ہی سب سے بڑی حفاظت ہے۔ جادو کا سامنا ڈر سے نہیں بلکہ ایمان کی طاقت سے کرنا چاہیے۔ اور مزید زبردست مواد کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ آپ کو اس ویڈیو کا کون سا حصہ سب سے پسند آیا، اور کیا آپ کے پاس اس موضوع سے متعلق کوئی سوال ہے؟ تبصروں میں ضرور بتانا۔